बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन इकराम, कुरान पाक की ये एक सूरत जिसके घर में हर रोज़ पढ़ी जाएगी, वो घर चंद दिनों में ही करोड़पति बन जाएगा। ये सूरत बेपनाह ताकत का सरचश्मा है। जिस घर में हर रोज़ ये मुबारक सूरत पढ़ी जाती है, वो घर चंद दिनों में ही करोड़पति बन जाता है। जिस शख्स का कारोबार ठप हो चुका हो और रिस्क इसके घर में आने का सोच ही नहीं रहा, एक सूरत का वजीफा बताएंगे, तरीके के मुताबिक कर लें, इंशाअल्लाह ताला वो घराना खुशहाल हो जाएगा। और अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी तकदीर और किस्मत बदल जाए, तो आज का वजीफा बहुत ही मुजरब है। जो शख्स किसी कारोबारी एतबार से या मालो दौलत की वजह से परेशान है, इस शख्स को चाहिए कि ये अमल, ये वजीफा कसरत के साथ चलते फिरते पढ़ ले। इंशाअल्लाह ताला वो शख्स हर किस्म के नुकसानात से बच जाएगा। इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपके रिज्क और कारोबार में बेपनाह बरकतें और फजीलतें अता फरमाएगा। आपके रिज्क और मालो दौलत को कुशादा कर देगा, हर परेशानी से बचाएगा, हर मुसीबत और दुख से महफूज हो जाएगा। दुनिया भर में कोई भी शख्स इसके साथ ज्यादती नहीं कर सकेगा। हर जगह इस शख्स को कामयाबी ही कामयाबी मिलेगी। अगर वो कोई भी कारोबार करेगा या तिजारत करेगा तो इसको दुगना नफा होगा। यानी अगर वो शख्स मट्टी में हाथ डालेगा तो वो भी सोना बन जाएगा। अगर आपने ये वजीफा हमारे बताए गए तरीके के मुताबिक मुकम्मल किया तो यकीन मानिए कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपको इतना रिज़्क अता फरमाएगा कि आपकी जान पहचान के लोग आप पर रश्क करेंगे। जब आप इस अमल को खुद ही करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक के फजल करम से आपको भी यकीन हो जाएगा और फिर आप खुद भी ये वजीफा करेंगे और फिर दूसरों लोगों को भी बताएंगे कि मुझे इस वजीफे ने माला माल कर दिया है और अब अल्लाह ताला ने मुझ पर अपना करम किया है और मेरा रिस्क मेरे लिए बहुत कुशादा फरमा दिया है। मोहतरम नाज़रीन कराम, आपने ये वजीफा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पाक की ज़ात पर ही कामिल यकीन करते हुए करना है। जब आप लोग ये वजीफा कर लोगे तो फिर आप खुद ही अपनी आंखों से मुआवजा देखोगे। बेशक आपकी नौकरी के मसाइल, दौलत या रुपया पैसों के मसाइल हों, या घर में रिश्तों के मसले हैं और घर में बेटियां जवान बैठी हैं और किसी अच्छी जगह इनका रिश्ता नहीं हो रहा, वजीफा इतना मुजरब है कि इंशाअल्लाह ताला फौरी असर करेगा। इसलिए नाजरीन, ये एक छोटी सी सूरत का वजीफा है जिसको हम सूरत कुरैश कहते हैं। ये कुरान मजीद के आखिर सिपारे यानी 30वें सिपारे में है। आपने इस सूरत को किस तरह से पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है, कितनी तादाद में पढ़ना है, इंशाअल्लाह ताला हम आपको तफसील से बताएंगे। ये अमल आपको हर शर से महफूज कर देगा, हर नुकसान से आपको महफूज करेगा, ये हर हादसे से आपको महफूज रखेगा। इंशाअल्लाह ताला ख़वातीन और मर्द हजरात इस अमल से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। अगर आपने वजीफों को सादिक दिल के साथ और मुकम्मल यकीन और एतमाद के साथ कर लिया है तो इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी संवर जाएगी। आप सिर्फ इस सूरत को पढ़ लें, यकीन जाने आप अपने दुश्मन की चीखों पुकार सुनेंगे। जिस औरत के बच्चे सूख कर दुबले पतले हो जाते हैं, आप इनके लिए भी इस सूरत का एक खास अमल कर सकते हैं। इसके लिए आपको गाय के ताज़ा मक्खन पर दम करें और फिर वो मक्खन बच्चे को खिला दें। आप देखेंगे कि वो बच्चा जल्द ही मोटा, ताज़ा और गोल मटोल हो जाएगा। और इसी तरह ये अमल आपको कारोबार के अंदर इतनी तरक्की देगा और अल्लाह ताला खूब मालो दौलत अता फरमाएगा। जो बंदा यकीन के साथ अमल को करता है वो लाजमी कामयाब होता है। इस अमल को करने के बाद आपको नाकामी नहीं होगी और फिर हर जगह कामयाबी ही कामयाबी होगी। बस आपने इस अमल को अच्छी नीयत से पढ़ना है। अगर आप इस अमल को करने से पहले नियत नहीं करेंगे तो फायदा नहीं होगा, क्योंकि एक हदीस पाक का मफहूम है कि तमाम अमलों का दारोमदार नियतों पर है। तो फिर नियत करना बहुत जरूरी है। अगर आपका कारोबार बंद है और कोई गाहक नहीं आता, अगर आ भी जाए तो बगैर कुछ खरीदे ही वापस चला जाता है और दुकान में कोई रश नहीं और सारा दिन जलीलो ख्वार होकर भूखे प्यासे बैठे रहते हैं, क्योंकि दुकान में इतनी सेल भी नहीं होती कि कुछ खाने के लिए खरीदा जा सके, उल्टा नुकसान उठाकर ही घर आ जाते हैं। इन भाइयों के लिए मेरा मशवरा है
کہ جب آپ اپنے کاروبار پر جائیں وہاں پر کھڑے ہو کر اس عمل کو کرنا شروع کر دیں، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک کے فضل کرم سے خوب گاہک آئیں گے اور بہت ہجوم ہوگا۔ یہ نہیں ہے کہ آپ صرف عمل کریں اور باقی آگے دوسروں کو فائدہ نہ ہو، بلکہ انشاءاللہ تعالی دوسروں کو بھی بہت فائدہ ہوگا۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی دکان پر رش ہو اور آپ کا سارا مال بک جائے، آپ ہر روز ہی اس عمل کو کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کو نفع بھی ملے گا اور ترقی بھی ملے گی۔ آپ یہ عمل کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، کسی بھی جگہ پر کر سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہیں تو آپ یہ عمل ہر روز بھی کر لیں تو زیادہ بہتر رہے گا۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ جب آپ اس عمل کو شروع کریں تو اچھی طرح سے وضو کر لیں۔ اگر آپ اپنے کاروبار کے لیے جائیں یا اپنی دکان پر جائیں، غرض آپ کوئی بھی کام کرتے ہو، آپ وضو کریں اور پھر 2 رکعت نماز نفل صلاۃ حاجات پڑھ لیں، پھر وہیں بیٹھ کر یہ عمل کریں۔ آپ اس عمل کو کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ اسے فرض نماز کے بعد کر لیں۔ اگر کسی نماز کے بعد یہ وظیفہ کرنا بھول بھی گئے ہیں تو پھر بھی جب آپ کو یاد آئے تو اسے کر لیں، انشاءاللہ تعالی آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی۔ اس وظیفے کو لگاتار 7 دن تک کرنے سے آپ کے دل میں جو بھی دلی مرادیں ہوں گی انشاءاللہ تعالی وہ سب کی سب پوری ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کی دلی حاجات جائز ہوں اور نیک ہونی چاہیے، تو کوئی بھی آپ کی حاجت کو روک نہیں سکے گا، کیونکہ آپ دنیا جہاں کے خالق و مالک سے مانگ رہے ہیں۔ پھر وظیفہ مکمل ہونے کے بعد اچھی طرح سے دعا کرنی ہے۔ محترم ناظرین، اپنے اپنے گھروں میں نماز کا معمول بنائیں، کیونکہ نماز تو فرض ہے اور کسی بھی صورت میں معاف نہیں ہے۔ پھر جب آپ نماز مکمل ادا کر لیں تو اسی جگہ پر بیٹھ جائیں اور پھر سب سے پہلے 3 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں اور پھر 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ دوبارہ سن لیں کہ میں نے آپ کو کہا ہے کہ 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں تاکہ اللہ پاک آپ کے وظیفے میں خوب برکت عطا فرمائے، اور 7 مرتبہ اول و آخر درود ابراہیم پڑھیں۔ اس کے بعد 21 مرتبہ سورۃ قریش پڑھیں۔ اس کے بعد 180 مرتبہ استغفر اللہ پڑھیں اور آخر میں دوبارہ 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ میں آپ کو دوبارہ بتاتی چلوں کہ آپ نے 3 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے، 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 7 مرتبہ اول و آخر درود ابراہیمی پڑھنا ہے، 21 مرتبہ سورۃ قریش، 180 مرتبہ استغفر اللہ پڑھیں اور آخر میں دوبارہ پھر آپ نے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ اس کے بعد ہاتھ اٹھا کر اللہ پاک سے اپنی مطلوبہ حاجات اور اپنے مسائل کے حل کے لیے دعا کریں، اور سچے دل کے ساتھ کریں اور پوری ایمانداری کے ساتھ اس مسئلے کے حل کے لیے کوشش بھی کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ اپنے کام کی جانب متوجہ ہو جائیں، اور ہاں یاد رہے کہ کام کرتے ہوئے بھی کثرت سے سورۃ قریش کا ورد اپنے دل میں جاری رکھیں۔ بے شک آپ دکاندار ہیں، دکان پر گاہک آ گئے ہیں تو آپ جب گاہک کو روانہ کر دیں تو دوبارہ سے سورۃ قریش پڑھنا شروع کر دیں۔ انشاءاللہ تعالی 3 دنوں کے اندر ہی آپ کو رزلٹ نظر آئے گا۔ لیکن اگر کسی وجہ سے 3 دنوں کے اندر آپ کا مسئلہ حل نہ ہوا تو پھر آپ یہ عمل 40 دن تک ضرور کرنا۔ اس دن سے آپ یہ عمل شروع کریں گے، پھر آپ خود ہی دیکھیں گے کہ آپ کا ہر آنے والا دن گزرے ہوئے دنوں سے مزید بہتر ہوتا جائے گا اور آپ کا کاروبار دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ بس اللہ کی ذات پر یقین اور امید رکھیں، اللہ رب العالمین کبھی بھی آپ کو مایوس نہیں کرے گا۔ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا کاروبار مسلسل ترقی کرتا رہے تو آپ اس عمل کو مستقل جاری رکھیں۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کی بغیر حساب و کتاب مغفرت فرمائے، اور اللہ پاک ہمیں 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک میرے سننے اور دیکھنے والے بھائیوں اور بہنوں کے رزق میں برکت عطا فرمائے اور انہیں ہر قسم کی پریشانی سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔ کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔